大家好लर्न चाइनीज़ विद अब्दुल में एक मरतबा फिर से आप सबको खुशामदीद। आज का लेक्चर नंबर है 9। इस लेक्चर में जाने से पहले मेरी एक मरतबा फिर गुजारिश है सब दोस्तों से, अगर आपने लेक्चर नंबर 1 to 8 अच्छे तरीके से पढ़ा नहीं या समझा नहीं तो बराए मेहरबानी इस लेक्चर को मत पढ़िए, मत सुनिए, मत देखिए। इस लेक्चर को अच्छे तरीके से समझने के लिए इंतहाई ज़रूरी है कि प्रीवियस तमाम लेक्चर्स आपने अच्छे तरीके से समझे हों। एनीवेज़ आगे चलते हैं। आज के वर्क की तरफ। आज थोड़ा सा पैटर्न चेंज है। सबसे पहले क्विक रिव्यू, उसके बाद एक एक्सरसाइज शामिल की गई है, फिर वोकेबलरी की ड्रिल होगी एज़ यूजुअल, फिर आज का जो टॉपिक है उसे पढ़ेंगे, कुछ एग्जांपल्स होंगी और फाइनली कुछ क्रेडिट्स होंगे। एक मरतबा फिर से गुजारिश है कि अगर आपने पुरानी वीडियोस नहीं देखी, पुराने 8 लेक्चर्स नहीं सुने हुए तो प्लीज़ इस लेक्चर को यहीं ऑफ कर दीजिए, अदरवाइज़ ये समझ नहीं आएगा। बहुत से दोस्त रिक्वेस्ट कर रहे हैं आजकल डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर। उनसे गुजारिश है कि अपने फील्ड के हवाले से डायलॉग्स क्रिएट करें इंग्लिश में या उर्दू में, वो मुझे सेंड करें ताकि उनकी बेस के ऊपर मैं कोई डायलॉग्स क्रिएट करके उसकी ट्रांसलेशन करके फिर दोबारा से उसको अपलोड कर सकूं। एनीवेज़ सबसे पहले हम क्विक रिव्यू की तरफ चलते हैं। तो जनाब, क्विक रिव्यू में हमने एक मरतबा देखना है कि अभी तक हम क्या क्या कुछ पढ़ चुके हैं। उम्मीद है कि ये जो आपके सामने चार्ट आएगा अभी, ये तमाम दोस्तों को ना सिर्फ समझ आ चुका है बल्कि इसका बेहतर तरीके से इस्तेमाल भी वो अब जान चुके हैं। मुख्तसर सा एक क्विक रिव्यू दे रहा हूँ, लेफ़्ट से राइट पे पढ़ूँगा। पहली रो पढ़ने लगा हूँ। वो यानी कि मैं, वॉश यानी कि मैं हूँ, वॉद यानी कि मेरा, वॉयाओ यानी कि मुझे चाहिए, वॉयो यानी कि मैं रखता हूँ या मेरे पास है। उसके बाद नी मतलब तुम, नीशर तुम हो, नीद तुम्हारा, नी याओ तुम्हें चाहिए, नी यो तुम रखते हो या तुम्हारे पास है। उसके बाद जी था मतलब वो, ही शी इट, थाश वो है, थाद उसका या उसकी, था याओ उसको चाहिए, था यो वो रखता है या उसके पास है। प्लूरल में आ जाइए। वॉमन हम सब, वॉमनश हम सब हैं, वॉमंद हम सब का या हम सब की, वॉमन याओ हम सब चाहते हैं, वॉमन यो हम सब के पास है। नीमन मतलब तुम सब, नीमनशर तुम सब हो, नीमंद तुम सब का या तुम सब की, नीमन याओ तुम सब चाहते हो, नीमन यो तुम सब रखते हो। थामन वो सब, थामनश वो सब हैं, थामंद उन सब का या उन सब की, थामन याओ उन सब को चाहिए, और फाइनली थामन यो उन सब के पास है। इसके अलावा हमने चो मतलब दिस और चश दिस इज़ पढ़ा था। फिर उसके बाद ना मतलब दैट वो, ना श मतलब वो है, कोई बेजान चीज़ नॉर्मली हो दूर पड़ी हुई तो उसके लिए यूज़ किया जाता है। ऑलराइट, चलते हैं। अब जो आज नया मॉड्यूल ऐड किया है बीच में वो है एक्सरसाइज का। इसमें ऐसा होगा कि एक पैराग्राफ आपके पास आएगा, उस पैराग्राफ को आपने कोशिश करना है ख़ुद से ट्रांसलेट करने की। क्योंकि ये एक्सरसाइज नंबर 1 है, इसमें मैंने ट्रांसलेशन साथ साथ लिखी है। या आइंदा आने वाली एक्सरसाइजेस में सिर्फ
चाइनीज़ पिनियन के अंदर पैराग्राफ लिखा होगा और आपको उसे ट्रांसलेट करना होगा ख़ुद से। अगर कोई इसमें प्रॉब्लम आती है तो आप इस वीडियो के कमेंट्स के अंदर लिख सकते हैं, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं वगैरह वगैरह। कॉल मैं अटेंड नहीं करता, उसके लिए माज़रत कि मैं मसरूफ़ होता हूँ। बहरहाल मैसेज अगर करें तो मैं उसका जवाब दे देता हूँ, और अदरवाइज़ आप फेसबुक पेज के ऊपर भी उस टॉपिक को डिस्कस कर सकते हैं जो समझ ना आए। तो बढ़ते हैं आज की एक्सरसाइज की जानिब। पढ़ता हूँ, कोशिश कीजिए कि आप इसको ट्रांसलेट कीजिए कि आप इसे ट्रांसलेट कर सकते हैं ये या नहीं कर सकते। ये क्योंकि पहली एक्सरसाइज है, इसलिए इसमें हेल्प के लिए साइड बाय साइड इसकी ट्रांसलेशन भी लिखी गई है। ओके जी, सिर्फ सुनिए और बताइए कि बात समझ में आती है या नहीं। नी हाओ वॉशर असलम। नी हाओ वॉशर असलम। ओके, हेलो मैं असलम हूँ। थामनशर शय। थामनशर शय, वो सब कौन हैं? वो कौन हैं? वो सब, जो प्लूरल में, वो सब कौन हैं? ओके। थाशर अली। थाशर अली, वो अली है। थाशर वो的好朋友。他是我的好朋友। अगर लफ्ज़ी तौर पे ट्रांसलेट करूँ तो थाशर वो है, वो द मेरा, हाओ मतलब गुड, फंग्यो दोस्त, वो मेरा अच्छा दोस्त है या वो मेरा पक्का दोस्त है। चाइनीज़ ज़ुबान में एक करीबी दोस्त को बताने के लिए हाओ फंग्यो का लफ्ज़ यूज़ किया जाता है। सो थाशर वादा हाओ फंग्यो, वो मेरा अच्छा दोस्त है। थाशर अली द पापा। थाशर अली द पापा, वो अली के वालिद साहब हैं। थाशर ताइफू, वो डॉक्टर हैं। वो अली के वालिद साहब हैं और वो डॉक्टर हैं। थाशर अली द मामा। थाशर अली द मामा, वो अली की वालदा हैं। उम्मीद रखता हूँ कि जिस पेज पे मैं अभी ट्रांसलेट कर रहा हूँ इसको, इस पेज पे आप भी इसको ट्रांसलेशन करने के काबिल हो चुके होंगे। अली द मामा शिर लाओ शिर। अली द मामा शिर लाओ शिर। अली द मामा शिर लाओ शिर, अली की वालदा टीचर हैं। अली की वालदा उस्तानी हैं। ओके जी। 这是阿里的车。这是阿里的车， ये अली की गाड़ी है। 这是阿里的车， ये अली की गाड़ी है। 他的车很好。他的车很好。他的车 उसकी गाड़ी, 很好 is very good। 很 very और हाउ गुड, 很好 very good। 他的车很好, उसकी गाड़ी बहुत अच्छी है। 那是他的家。那是 that is वो है, 他的 उसका, च्या अगर वोकेबलरी आपको पुरानी याद हो तो च्या फैमिली के लिए या हाउस के लिए बोला जाता है। नाशर था दा च्या यानी कि वो है उसका घर। अगर बा मुहावरा बोलें तो वो उसका घर है। ओके जी, नेक्स्ट। था दा च्या हन ता। था दा च्या हन ता। था दा मतलब उसका, च्या मतलब फैमिली या घर, हन वेरी, और उसके बाद अब ये एडजेक्टिव एक आ गया है जो आपने पहले नहीं पढ़ा, ये आज के जो वोकेबलरी सेक्शन है उसमें हम ऐड करेंगे। ता। ता, ते अलिफ ता की साउंड आती है। ता जिसका मतलब है बड़ा, साइज में बिग। था दा च्या हन ता, उसका घर बहुत बड़ा है। था दा च्या हन ता। ओके जी। 我们是好朋友。我们是好朋友，हम लोग अच्छे दोस्त हैं,
ہم اچھے دوست ہیں. شیے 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 شکریہ. زائ چین زائ چین زائ چین. اسٹارٹنگ میں اگر اس کو زائ چین بول دیں تو بھی بات سمجھ میں آ جاتی ہے. اصل تلفظ زائ تے اور زے کے ساتھ زائ چین زائ چین. مطلب لفظی مطلب ہے زائ مطلب اگین، چین مطلب ملنا، پھر ملیں گے. نارملی بائے بائے خدا حافظ کے لیے زائ چین کا لفظ یوز کیا جاتا ہے. اوکے جی، یہ ایک سمپلسٹ فارم تھی ایکسرسائز کی. آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنے جو اسکرین کے اوپر جو لیفٹ سائڈ میں جو پھینین کے اندر سینٹینسز نظر آ رہے ہیں، ان کو آپ ویڈیو کو سٹاپ کر کے نوٹ کر لیجئے اور ان کو خود سے پڑھ کے اس کا ٹرانسلیٹ کرنے کی کوشش کیجئے کہ کیا آپ اس قابل ہو چکے ہیں یا نہیں. اوکے جی، آگے بڑھتے ہیں آج کے ووکیبلری سیکشن کی جانب. اوکے جی، ووکیبلری سیکشن میں ہم لوگ ایک پیٹرن کو فالو کریں گے جس میں سب سے پہلے ہانز مطلب جو چائنیز کریکٹرز ہیں وہ لکھے جائیں گے. اس کے بعد پھینین ہوں گے. پھینین سے مراد وہ لینگویج سسٹم ہے جس میں انگلش کے الفابیٹس کو یوز کیا جاتا ہے اور چائنیز ساؤنڈز دی جاتی ہیں. اینی ویز اس کے بعد پروننسیشن کا ہیڈ ہے. اس پروننسیشن کے اندر ہم نے اردو میں قریب ترین تلفظ کو لکھنا ہے. یاد رکھ لیں کہ اردو کو آپ نے قطعی طور پہ حتمی نہیں سمجھنا. حتمی وہی ساؤنڈ ہے جو آپ سن رہے ہیں جیسے میں بول رہا ہوں. اردو لینگویج میں لکھے ہوئے الفاظ صرف آپ کے ریفرنس کے لیے ہیں. اس بات کو میں بار بار ریپیٹ بھی کرتا رہوں گا، اس کو اچھے طریقے سے کائنڈلی یاد رکھیے. اوکے، اس کے بعد ٹرانسلیشن ہے. ٹرانسلیشن میں اس کا مطلب لکھا ہوگا کہ اس کا معنی کیا ہے. فار ایگزامپل آج کا پہلا ورڈ ہے نان. نان جس کا مطلب ہے میل، مرد کے لیے، سختی کے لیے. کوئی بھی اس سے متعلقہ چیز ہوتی ہے تو چائنیز میں اس کے لیے نان کا ورڈ بولا جاتا ہے. یہ جو آپ سب سے پہلے ہانز دیکھ رہے ہیں نان کا، واش رومز کے باہر بھی نان میل کے لیے نارملی یہی کریکٹر بنا ہوتا ہے. اس لیے اس کو غور سے دیکھ لیجئے اور اس کو یاد رکھنے کی کوشش کیجئے. نان بولنے میں بالکل آسان ہے، جس طرح کھانے والا نان چنے والا نان ہوتا ہے. سو نان از میل، مرد کے لیے، سختی کے لیے، بدصورتی کے لیے، ہارڈنیس کے لیے، بہت ساری چیزوں کے لیے مختلف اوقات میں ورڈ نان ہم آنے والے وقت میں یوز کریں گے. اوکے جی، اسی کا اپوزٹ آج ہم ساتھ ایڈ کر رہے ہیں. اس کا اپوزٹ ہے نیو. نیو نیو. اب یہ جو ڈاٹڈ یو ہے اس کی ساؤنڈ تھوڑی سی کمپلیکیٹڈ ہے. جو انگلش سپیکرز اور جو اردو بولنے والے ہیں ان کے لیے تھوڑی سی ڈیفیکلٹ ہوتی ہے اسٹارٹنگ میں. آسان طریقے سے یاد رکھنے کے لیے جس طرح اردو میں ایک ریفرنس دیا گیا ہے نیو، اس کو اگر ایسا بولا جائے تو سننے والے کو کافی حد تک اس کی ساؤنڈ کلیئر ہو جاتی ہے. نیو نیو. سو نان مطلب میل اور نیو مطلب فیمیل. نان نیو، ان کو الفاظ الٹ کے طور پہ آپ کائنڈلی یاد رکھیں، بڑے ہیلپ فل ہو جائیں گے آنے والے وقت میں. نان نیو. نان نیو. نان مطلب میل اور نیو مطلب فیمیل. پیٹرن سیم وہی ہوگا. اس میں جو سیکنڈ ہمارے ورڈز اپوزٹ جو آج ہم ایڈ کر رہے ہیں وہ ورڈ ہے تا. تا تا جس کا مطلب ہے بڑا. سائز میں کسی چیز کے ڈائمینشنز میں بڑا ہونے کا ورڈ بولا جاتا ہے تا. بعض اوقات ہم اس کو بولنے میں تا د. تا د، اے دا او دا میرا والا جو ایک کانسیپٹ تھا نا جس میں د ہم ساتھ لگاتے تھے. تا د مطلب بڑے والا. لفظی مطلب بنا بڑے کا، لیکن معنی اس کا یہ بنتا ہے بڑے والا. تا د و یاو تا د تیا، میں چاہتا ہوں بڑے والا گھر. تا مینز بڑا. تا اس کا اپوزٹ ہے جی شیاؤ. شیاؤ شیاؤ. اب اردو کے جو لفظ ہیں وہ صرف ریفرنس کے لیے ہیں کہ آپ کو یاد آ جائے کہ اس کی ساؤنڈ کس طرح کی تھی. شیاؤ از فار اسمال اور تا جو ہے بڑے کے لیے. سو ابھی تک ہم نے دو الفاظ الٹ کا سیٹ جو ہے وہ یاد کیا، اس کو سنا. وہ تھا سب سے پہلے تھا نان نیو میل فیمیل والا. تا شیاؤ بڑا اور چھوٹا.
अच्छा, बड़ा इंटरेस्टिंग एक पॉइंट है कि अगर ये मैं वर्ड ता श्याओ इकट्ठा बोल दूँ, ता मतलब बड़ा, श्याओ मतलब छोटा, अगर इकट्ठा बोल दूँ ता श्याओ तो इसका मतलब बनता है साइज़ और डायमेंशन। बाज़ औक़ात हमें पूछना पड़ता है कि ये जो बॉक्स है इसका साइज़ क्या है, या जो हमारी पैकिंग है उसका साइज़ क्या होगा। जो वर्ड साइज़ है इसके लिए हम उसका ताशाओ बोलेंगे कि इसका ताशाओ कितना है, इसका साइज़ कितना है। मुझे ताशाओ बड़ा चाहिए, मुझे साइज़ बड़ा चाहिए। और अगर स्मॉल कोई प्रोडक्ट आपको चाहिए स्मॉल साइज़ में, तो आप कहते हैं कि इसका जो ताशाओ है, इसका जो साइज़ है वो छोटा होना चाहिए। तो ये बड़े यूज़फुल से वर्ड्स अपोजिट थे आज के दो जो मैं ऐड करना चाहता था। आने वाले वक्तों में हम इंशाल्लाह सेंटेंसेस में इनको यूज़ करेंगे। ओके, अब चलते हैं हम आज के टॉपिक की तरफ। ऑलराइट जी, आज का टॉपिक है यूज़ ऑफ टू वर्ड्स, जो भी मैं नहीं बोल रहा। नेगेशन के लिए, नेगेशन क्या चीज़ है? एक सेंटेंस है आपका जिसको आपने मनफ़ी करना है, जिसको आपने नफ़ी करना है, जिसका आपने इनकार करना है। अभी तक हमने जो बातें की, जो सेंटेंसेस सीखे, उसमें अभी हमने ना करना नहीं सीखी थी। आज के इस टॉपिक में हमने ना करना सीख लेना है। फॉर एग्ज़ाम्पल हम कहते थे कि जी तुम अली हो। अभी तक हमने ये कहना नहीं सीखा कि तुम अली नहीं हो, या ये सीखा था कि मैं टीचर हूँ, मैं उस्ताद हूँ, या मैं कामरान हूँ, मैं अकरम हूँ। मैं अकरम नहीं हूँ, ये कहना अभी तक हमने नहीं सीखा। तो प्लीज़ तवज्जो फरमा लीजिए, चाइनीज़ ज़बान में नेगेटिव जुमला बनाने के लिए, किसी सेंटेंस की नेगेशन के लिए दो अल्फाज यूज़ होते हैं। उनको सुन लीजिए और उनका इस्तेमाल समझ लीजिए। वो दो अल्फाज कौन से हैं? पहला लफ्ज़ पू, पू, पू। दूसरा लफ्ज़ मई, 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 जो मई जून का जिस तरह महीना बोला जाता है। अब वर्ड पू जो है ये भी नेगेट करने के लिए, ना कहने के लिए यूज़ होता है, और मई का लफ्ज़ भी किसी बात को नेगेट करने के लिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो माइंड में आता है कि किन सेंटेंसेस में हमने वर्ड पू को यूज़ करना है और किन सेंटेंसेस में वर्ड मई को यूज़ करना है। तो उसके लिए एक सिंपल तरीका समझ लीजिए। वो तरीकाकार ये है कि जितने हेल्पिंग वर्ब्स के साथ जितने सेंटेंसेस में हेल्पिंग वर्ब शिर यूज़ हुआ है, जब उनको हम नेगेटिव करते हैं तो उनके शिर के स्टार्ट में ये वर्ड पू लग जाता है, यानी कि वर्ड शिर जो है वो पू शिर में तब्दील हो जाता है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, जितने जुमले शिर वाले थे उन सब जुमलों में जब हम नेगेटिव करते हैं तो शिर हट जाता है, उसकी जगह पू शिर का वर्ड आ जाता है। ओके, इसी तरीके से जो जुमले याव वाले थे, चाहिए वाला याव, उनमें याव तब्दील हो जाता है, वो पू याव में बदल जाता है। जितने सेंटेंसेस शेर वाले और याव वाले अभी तक हमने बनाए, उनको अगर नेगेटिव करना चाहें तो उसका तरीक़ाकार ये है कि शेर वाले में वर्ड पू शेर लग जाएगा और याव वाले में वर्ड पू याव लग जाएगा। ओके, लास्ट थिंग जो बड़ी इम्पोर्टेंट है, अक्सर गलती लग जाती है। हमने कोई सेंटेंसेस बनाए थे यो वाले, यो हैज़ हैव वाले। जब यो वाला सेंटेंस नेगेटिव होता है तो उसमें पू यो का कोई वर्ड नहीं होता, पू यो नहीं आता। हमेशा यो वाले जुमले जब नेगेटिव किए जाते हैं तो वो मई यो कहलाते हैं। रिपीट एक दफ़ा फिर से कर रहा हूँ, जिन सेंटेंसेस में हेल्पिंग वर्ब शिर या याव यूज़ हुआ है, जब उनको नेगेटिव बनाते हैं, उनकी नफ़ी करते हैं, तो वो शिर पू शिर में और याव पू याव में बदल जाता है। लेकिन जिन सेंटेंसेस में यो का वर्ड यूज़ हुआ था, जब वो नेगेटिव होते हैं तो उसको मैं यो कह के बुलाया जाता है। अब हम देखते हैं कि इसका बेसिकली यूज़ करना कैसे है, किस लोकेशन पे करना। सेंटेंस स्ट्रक्चर कोशिश कर रहा हूँ कि एक स्केलेटन आपके पास बन जाए, एक ढांचा बन जाए,
تاکہ کسی قسم کا بھی سینٹنس آنے والے وقت میں آپ خود سے کمپائل کر سکیں. فار ایگزامپل ایک جملے کی مثال لیتے ہیں. سینٹنس ہے جی 我是老师 我是老师. امید رکھتا ہوں کہ سب دوستوں کو اس کا مطلب سمجھ آ گیا ہوگا. ایون دین سن لیجئے. وہ مطلب میں، شر مطلب از ایم آر، لاؤشر مطلب ٹیچر یا استاد. واشر لاؤشر میں ٹیچر ہوں یا میں استاد ہوں. اوکے جی. اس سینٹنس کو نیگیٹو کرنا ہے. کہنا یہ ہے کہ میں استاد نہیں ہوں. اس کے لیے پروسیجر سمجھ لیجئے. سب سے پہلے ہم نے لفظ جو شر بیچ میں تھا اس کو ہم نے یہاں سے ہٹا دیا. اب نیگیٹو کرنا ہے تو شر والے جملے میں جس طریقے سے آپ کو پہلے بتایا گیا تھا کہ پوش لگا دیا جاتا ہے. سو سینٹنس کیا بنے گا؟ وہ پوش لاؤشر، وہ پوش لاؤشر، میں نہیں ہوں استاد، یعنی کہ میں استاد نہیں ہوں. ٹھیک ہوگی جی بات. اوکے نیکسٹ ایگزامپل پہ آتے ہیں. 我要吃饭我要吃饭吃饭. اگر یہ سینٹنس یہ لفظ پہلے نہیں سیکھا ہوا تو اس کو کائنڈلی غور کر لیجئے. چھر کا مطلب ہوتا ہے ایٹنگ، کسی چیز کو کھانا، اور فان کا مطلب ہوتا ہے وہ میل جس کو آپ کھا رہے ہیں. اردو میں کھانا کھانا لکھا جاتا ہے اس لیے سمجھ نہیں آتی. انگلش میں ذرا ایزی ہے سمجھنے میں. چھر کا مطلب ہے ایٹنگ، کسی چیز کو کھانا، ایٹنگ، اور فان کا مطلب ہے میل، وہ میل جو آپ کھا رہے ہیں. سو چھر فان جب ٹوگیدر آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کھانا کھانا. 我要吃饭میں چاہتا ہوں کھانا کھانا، مطلب مجھے بھوک لگی ہے، میں کھانا کھانا چاہتا ہوں. 我要吃饭我要吃饭میں کھانا کھانا چاہتا ہوں. اب ہم نے کہنا یہ ہے کہ میں کھانا کھانا نہیں چاہتا، میں نہیں چاہتا کھانا کھانا. تو سب سے پہلے یاؤ والا سینٹنس ہے، یاؤ کو ریموو کیجئے اور اس یاؤ کی جگہ پو یاؤ پو یاؤ 我不要吃饭 I don't want to eat meal میں کھانا نہیں کھانا چاہتا. 我不要吃饭میں کھانا نہیں کھانا چاہتا. اوکے جی نیکسٹ. 我有钱我有钱میں رکھتا ہوں چھین مطلب پیسے. 我有钱میں پیسے رکھتا ہوں یعنی میرے پاس پیسے ہیں. اس کو نیگیٹو کرنا ہے. اب نوٹ کر لیجئے گا یہ یو والا سینٹنس ہے. جب اس کو نیگیٹو کریں گے تو ورڈ پو نہیں آئے گا. سب سے پہلے یو کو ریموو کیا ہم نے بیچ میں سے اور اس کی جگہ ہم نے میں یو کا لفظ ایڈ کر دیا. تو وہ میں یو چھین مطلب میرے پاس پیسے نہیں ہیں. ایک مرتبہ سے پھر تینوں جملوں کو غور سے دیکھ لیجئے. جن سینٹنسز میں شر تھا جب اس کو نیگیٹو کیا تو وہ پو شر میں تبدیل ہو گیا. جن میں یاؤ تھا وہ پو یاؤ میں تبدیل ہو گیا. جن میں یو تھا وہ میں یو میں تبدیل ہو گیا. تو یہ ایک ٹیکنیکل سی بات ہے، کوئی اتنی مشکل نہیں، کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. یہ اگر آپ یاد رکھ لیں صرف کہ یو والے جملے میں پو نہیں لگانا، باقی موسٹلی جگہوں پہ ہمیں پو کا ورڈ یوز کرنا پڑتا ہے. اس میں ایک ٹیکنیکلٹی بھی ہے جو اس سٹیج پہ میں ایکسپلین نہیں کرنا چاہتا. ٹینسز کے حوالے سے کہ ماضی کا اگر سیگا ہو تو پھر میں کا استعمال ہوتا ہے، اور اگر پریزنٹ اور فیوچر کی بات ہو رہی ہو تو پھر پو کا استعمال کیا جاتا ہے. فار دا ٹائم بینگ اس سٹیج کے اوپر اس بات کو صرف آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جو یو والے سینٹنسز ہیں ان کو نیگیٹو بناتے ہوئے میں یو کا ورڈ یوز کیا جاتا ہے. ٹھیک ہو گئی بات جی. اوکے اب ہم لوگ چلتے ہیں نیکسٹ سٹیپ پہ، اور اس نیکسٹ سٹیپ پہ طریقہ کار یہ ہوگا جی کہ آپ کے پاس کچھ ایگزامپلز آئیں گی. سب سے پہلے اوپینین لکھے ہوگا، اوپینین میں سینٹنس لکھا ہوگا، اس کے بعد اس کی کچھ پروننسیشن، وہی اردو والی پروننسیشن لکھی ہوئی ہے، صرف ریفرنس کے لیے ہے، اس کو حتمی نہیں جاننا، صرف اندازہ لگانے کے لیے. کئی دفعہ سننے میں آواز میں غلطی لگ جاتی ہے.
تو ایک ہیلپنگ کے لیے اردو میں لکھا ہوا ہے اور اس کے بعد اس کی ٹرانسلیشن ہوگی. تو سٹارٹ لیتے ہیں. ایک سینٹنس ہے سب سے پہلا. فار ایگزامپل سینٹنس ہے جی کہ واشر لاؤپان. واشر لاؤپان. لاؤپان کا اگر مطلب یاد ہو جی بالکل باس کے لیے, مالک کے لیے. واشر لاؤپان. واشر لاؤپان یعنی کہ میں باس ہوں. واشر لاؤپان آئی ایم باس. میں باس ہوں. اس کو نیگیٹو کریں جی, کوشش کیجئے. آلرائٹ جی, نیگیٹو کرنے کے لیے شیر والا سینٹینس ہے. تو آپ کو بتایا تھا کہ شیر اپنی شکل چینج کر کے پوشر میں تبدیل ہو جائے گا, تو یہ سینٹینس نیگیٹو بن جائے گا. واپوشر لاؤپان. واپوشر لاؤپان میں باس نہیں ہوں. واپوشر لاؤپان آئی ایم ناٹ اے باس. اوکے, ایک اور بات اس میں ایڈ کر لیتے ہیں. اگر اسی سینٹینس کو واشر لاؤپان کو ہم سوالیہ بنانا چاہیں تو کیسے بنائیں گے؟ اگر پرانے آپ نے ٹاپکس پڑھے ہیں تو یہ کوئی اتنا مشکل نہیں ہونا چاہیے. اوکے, اسی سینٹینس کو کویسچن سینٹینس بنا رہا ہوں. واشر لاؤپان ما. واشر لاؤپان ما. جسٹ فار ریمائنڈر, ماں ایک کویسچن مارک کے طور پہ یوز ہوتا ہے. سیدھے جملے کے آخر میں ماں کا ورڈ لگ جائے تو وہ سینٹینس سوالیہ جملہ بن جاتا ہے. تو واشر لاؤپان ما یعنی کہ کیا میں باس ہوں. تو اب ایک جملے کو آپ 3 جملوں میں تبدیل کر سکتے ہیں. ایک سیدھا سینٹینس چھوٹا سا بنائیے, اس کو پہلے نیگیٹو کیجئے, پھر اس کا سوالیہ بنائیے تاکہ میکسیمم آپ کی پریکٹس ہو سکے. ایک ایگزامپل اور لیتے ہیں جی. تھا یاؤ ہاؤ چھو. تھا یاؤ ہاؤ چھو. تھا یاؤ ہاؤ چھو. اس کو چاہیے اچھی گاڑی. ہاؤ گڈ کے لیے اور چھ گاڑی کے لیے. تھا یاؤ ہاؤ چھ, اسے اچھی گاڑی چاہیے. نیگیٹو کیجئے جی, ہم کہتے ہیں جی اسے اچھی گاڑی نہیں چاہیے. تھا پو یاؤ ہاؤ چھ. تھا پو یاؤ ہاؤ چھ, اسے اچھی گاڑی نہیں چاہیے. یاؤ کو پو یاؤ میں تبدیل کر دیا. اوکے, اس کا بھی سوالیہ جملہ بناتے ہیں. وہ کیسے بنے گا؟ سیدھے جملے کے آخر میں ماں کا ورڈ لگانے سے. تھا یاؤ ہاؤ چھ ماں. تھا یاؤ ہاؤ چھ ماں. کیا اسے اچھی گاڑی چاہیے؟ کیا اسے اچھی گاڑی چاہیے. اوکے جی, ایک یو والا سینٹینس بھی بنا لیتے ہیں تاکہ یہ ٹاپک اچھے طریقے سے ذہن نشین ہو جائے. اوکے جی. نی یو شو. نی یو شو, تم رکھتے ہو کتاب. نی یو شو, تمہارے پاس کتاب ہے. نی یو تم رکھتے ہو, شو کتاب کو کہتے ہیں. نی یو شو, تمہارے پاس کتاب ہے. نیگیٹو کیجیے جی اس کو. اوکے, یہاں اکثر دوست غلطی کرتے ہیں. نیپو یو شو. پو اور یو کبھی اکٹھے نہیں آئیں گے. جب بھی یو والا سینٹینس ہے نیگیٹو کرنے کے لیے نی میں یو شو. نی میں یو شو. نی میں یو شو, تمہارے پاس کتاب نہیں ہے. جو دوست چائنا آتے جاتے ہیں انہوں نے اکثر شاپ کیپرز کو, دکانداروں کو یہ بولتے سنا ہوگا میں یو, مطلب میرے پاس نہیں ہے. آپ کوئی سیمپل ہاتھ میں لے کے جاتے ہیں, جا کے دکھاتے ہیں جی کہ جگہ جگہ. میں نے کافی دوستوں کو سنا ہے وہ ایسے جو سن کے انہوں نے لفظ سیکھے ہوتے ہیں نا, وہ ناگا چگا والے ایسی لینگویج بول کے ہی گزارا کرتے ہیں وہاں. تو جو دیکھنے والا ہے وہ کہتا ہے اگر اس کے پاس اویلیبل ہو پروڈکٹ تو کہتا ہے یو, مطلب ہیز اور ہیو رکھتا ہوں. اگر اویلیبل نہیں ہے تو پھر کہتے ہیں میں یو کہ میرے پاس نہیں ہے. اوکے جی, واپس آ جائیے. سینٹینس تھا نی یو شو, تمہارے پاس کتاب ہے. نی میں یو شو, تمہارے پاس کتاب نہیں ہے. سوالیہ بناتے جناب اس کا. نی یو شو ما. نی یو شو ما, کیا تمہارے پاس کتاب ہے. نی یو شو ما, کیا تمہارے پاس کتاب ہے, کیا تم کتاب رکھتے ہو. تو جناب یہ تو ایک پیٹرن تھا. ایک سینٹینس سمپل کو ہم نے 3 طریقے سے, ایک مرتبہ نفی کر کے اور ایک مرتبہ سوالیہ بنا کے لکھا اور اس کو پریکٹس کیا.
अब ऐसा है कि होमवर्क के तौर पे आपने करना ये है कि छोटे छोटे सेंटेंसेस जो आप बना सकते हैं, पहले असर्टिव जुमले यानी कि सादा जुमले, सीधे जुमले लिखिए। उसके बाद उसके नेगेटिव सेंटेंसेस यानी कि उसको नफ़ी कीजिए। थर्ड स्टेज में उसका क्वेश्चन बनाइए, आखिर में लफ्ज़ माँ का यूज़ करके। जितने छोटे जुमले मैक्सिमम बनाएंगे उनको इन 3 स्टेप्स में आपने करना है, और इससे मैं बड़ा होपफुल हूँ कि बड़ी जल्दी ये पैटर्न समझ भी आ जाएगा और याद भी रह जाएगा। उसके बाद जनाब हम आते हैं फाइनली अपने कमेंट्स एंड सजेशंस की तरफ। गुजारिश सिर्फ यही है आप सब दोस्तों से कि काइंडली फ़ोन मत कीजिए, बेहतर है मुझे मैसेज कर दीजिए। फेसबुक पेज के ऊपर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, वी चैट कर सकते हैं। कॉल में कम रिसीव करता हूँ। एनीवेज, इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आज का लेक्चर आप लोग के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। मुझे बारहा लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि बाकी लेक्चर्स फौरी तौर पे मैं अपलोड कर दूं। मेरे साथ साथ चलिए, मेरे साथ साथ चलिए, स्लो चलिए। ये जितनी आहिस्ता आहिस्ता सीखेंगे उतना देर बाद याद रहेगा। रातों रात अगर मैं सारे के सारे लेक्चर्स अपलोड कर दूंगा तो वो जितनी जल्दी पढ़ेंगे आप उतनी जल्दी जहन से निकल जाएगा। तो मेरे साथ साथ चलते रहिए। कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट वीडियो जल्द से जल्द अपलोड करूँ। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।再见，再见。